नाज़रीन, आज से इमरान खान साहब ने बाकायदा तौर पर स्ट्रीट पावर एक बार फिर से दिखाने का फ़ैसला कर लिया है। उनका कहना है कि अगर 14 मई को पंजाब में, सिर्फ पंजाब में इलेक्शंस नहीं होते तो मैं सड़कों पर निकलूँगा और उसी तरह एजिटेशन करूँगा जिस तरह आपने 2014 का धरना देखा था। और उनका ये भी कहना है कि मैं उस वक़्त तक चैन से नहीं बैठूँगा जब तक इलेक्शन की तारीख नहीं ले लेता या ये लोग घर नहीं चले जाते। नाज़रीन, अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि इलेक्शंस तो इस मुल्क में होने हैं और हर सूरत में होने हैं, और ये तय है कि ये जो 13 अगस्त है इस तारीख को यहाँ जो कौमी असम्बली, बलूचिस्तान असम्बली और सिंध असम्बली, ये तीनों असम्बलीज़ जो हैं ये एक ही दिन में तहलील होंगी और फिर उसके 60 दिन या 90 दिनों के अंदर अंदर इलेक्शंस होंगे। अब हुकूमत किसी तरह से भी चाह रही थी कि इनके साथ जो है बामकसद बातचीत हो और उस बामकसद बातचीत के नतीजे में कोई ऐसी तारीख सामने आ जाए। हुकूमत ने ये भी किया कि सितंबर की तारीख इनको देने की कोशिश की, लेकिन चूँकि इमरान खान साहब की ये ज़िद थी कि हर सूरत में आपने तारीख जो है वो नहीं लेनी और 14 मई के ऊपर अगर ये नहीं मानेंगे तो हम मुल्क के हालात ख़राब करेंगे और इनको चलने नहीं देंगे। इस वक्त नाजरीन आप ये देखें कि मैं बल्कि अभी थोड़ी देर पहले इस्लामाबाद में एक बड़ा ही हॉरिबल सा सीन देख रहा था। एक जो वो औरत, अगर वो सही कह रही है, वो गिरफ़्तार हुई वहाँ पर इमरान खान की रैली में, तो उस औरत ने कहा जी कि मैं एक आर्मी ऑफिसर की जो है वो मिसेज़ हूँ। और इसका मतलब ये है नाजरीन कि अभी भी इस्टेब्लिशमेंट में भी और अदलिया में तो वाज़े तौर पर एक पूरी, जिसे कहते हैं कि पूरी की पूरी अदलिया आलमोस्ट इस वक्त इमरान खान साहब के साथ है और इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। यही वजह है कि PDM की जमातों को PTI से ख़तरा भी है और वो हर सूरत में नहीं चाहते कि वो इलेक्शन जो हैं 16 सितंबर नाज़रीन याद रखिएगा कि उमर अता बंदयाल की रिटायरमेंट की तारीख है, तो उससे पहले ये किसी भी सूरत में इलेक्शंस नहीं होना चाहते। नाज़रीन, अब सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान साहब आखिरकार ये कर क्यों रहे हैं। इस वक्त मुल्क के हालात अगर देखें तो काफ़ी हद तक चीज़ों में बेहतरी आ रही है और पिछले चंद दिनों के अगर हम देखें, ये गंदम की पैदावार से लेकर अब तक चीज़ों के अशिया सरफ के रेट्स देखें तो काफ़ी हद तक उसमें कमी वाक़ई हो रही है। और जो कारें हैं, मोबाइल हैं और पता नहीं कितनी 139 के करीब ऐसी अशिया हैं जिनकी चीज़ों की कीमतों में कमी तकरीबन उसका आगाज़ हो चुका है। उसके साथ साथ नाज़रीन, ये जो आने वाला बजट है, जो कि आप ये देखें महीना मई का इस वक्त 6 तारीख है, तो अगले महीने की 5 या 6 को जो है वो वफाकी हुकूमत बजट पेश करना चाहती है और उस बजट में सबसे बड़ा जो एक किस्म का आवाम के लिए रिलीफ है वो ये है कि तनख्वाहें तकरीबन जो है वो 35 से 40 हज़ार जो एक आम आदमी या मज़दूर की तनख्वाह है वो करने जा रही है हुकूमत। उसके साथ साथ जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में 50% के करीब जो इजाफा है वो मतवक्को है। इसी तरह पेंशन्स जो हैं उनमें भी, उनकी परसेंटेज में भी इजाफा किया जा रहा है। उसके साथ साथ जो अशियाए सरफ हैं उसकी कीमतों में नुमाया कमी ये हुकूमत करने जा रही है। और फिर उसके साथ साथ नाज़रीन, ये हुकूमत हर वो चीज़ जो गरीब की दस्तरस में नहीं है उसको दस्तरस में लाने की कोशिश कर रही है और गरीबों के लिए एक अलग पैकेज अनाउंस करने का इरादा भी रखती है। जिस तरह ये आटे का था, उससे पहले जो इमरान खान साहब ने जिस तरह पैसे दिए, तो मुझे मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक हुकूमत कुछ ऐसा करने जा रही है कि फ़ी ख़ानदान कुछ सब्सिडी या कुछ पैसे या कुछ इस तरह की मराद जो हैं वो गरीबों तक पहुँचाने का इरादा रखती है। और नाज़रीन, ये चीज़ इमरान खान साहब को बिल्कुल ज़्यादा पसंद नहीं, इसलिए नहीं आ रही क्योंकि वो समझते हैं कि अगर ऐसा हो जाता है तो ये जो PDM की जमातें, ये मुस्लिम लीग नून है ख़ास तौर पर, ये दोबारा अपनी पोजीशन रीगेन कर लेगी, अपने वोटर्स को अपनी तरफ राम कर लेगी और माइल कर लेगी। नाज़रीन, ये वाहद वजह है जिसकी वजह से, और फिर उसके साथ साथ इमरान खान साहब ये भी चाहते हैं कि किसी तरह से भी जो अदलिया है, आप अंदाज़ा करें कि आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की हमायत में आज रैलियाँ निकाली गई और हमायत किस वजह से कि हम अदलिया के साथ खड़े हैं और अदलिया जो है वो किसी तरह से भी कोई ऐसा फ़ैसला दे जिससे इमरान खान साहब के बयानिए को तक़वियत मिले। लेकिन नाज़रीन, ये मैं आपको वाज़े तौर पर बता दूं कि हुकूमत, इस्टेब्लिशमेंट और मुख्तदर हल्के ये फ़ैसला कर चुके हैं कि इलेक्शंस जो हैं, अगर इमरान खान साहब इसी रास्ते पर चलते रहेंगे तो इलेक्शंस इस मुल्क में फिर वो नहीं करवाएंगे। और इमरान खान को जब तक मैं देखें, मैं कल भी आपसे कह रहा था
کہ عمران خان صاحب اپنی سیاست کے ساتھ اس وقت خود کھلواڑ کرنے جا رہے ہیں، اور بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ پھر عمران خان صاحب کو گرفتار بھی کر لیا جائے گا، اور ان کے بہت سارے ایسے معاملات ہیں جو کافی حد تک کھل بھی چکے ہیں اور مزید اس کے اوپر جو ہے ایکشن ہونے کا امکان ہے۔ ناظرین، نو ڈاؤٹ اس وقت عدلیہ میں ہر لیول پر عمران خان کی جو فیسیلیٹیشن ہے اس کا عمل جاری ہے، اور ہر طرف سے یہی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ اس کی خاص وجہ جو وہ سابق جسٹس تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس شوکت عزیز صدیقی، میں کہتا ہوں کہ وہ انہوں نے جو بات کی ہے وہ بڑی ہی زیادہ ہاریبل اس لیے ہے کہ وہ یہ بتا رہے تھے کہ جسٹس جو سابقہ چیف جسٹس ہے ثاقب نثار، ان کو یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ حکومت جیسے ہی عمران خان صاحب کو ملے گی تو صدر پاکستان کا عہدہ انہیں دیا جائے گا۔ اسی وجہ سے تمام تر سہولت کاری میں اہم ترین کردار اس وقت ثاقب نثار کر رہے ہیں، اور ثاقب نثار ہمارے ملک کا وہ گھٹیا اور گھنونا اور مکروہ کردار ہے ناظرین، جس کو آج تک میرے خیال میں شاید اس کی واحد کریڈیبلٹی یہ تھی کہ اس نے میاں نواز شریف کو نااہل کیا، صدارت سے نکالا، اور پھر اس کے بعد ان کو باقاعدہ طور پر سزائیں دلوانے میں اپنا کلیدی کردار ادا کیا۔ ناظرین، ان سزاؤں سے یا ان چیزوں سے، ان کیسز سے آج تک ایک سنگل پینی بھی ثابت نہ ہو سکی، اور یہ وہ واحد وجہ ہے جس کی وجہ سے جو ثاقب نثار صاحب ہیں اس وقت ہمارے ملک کے سب سے زیادہ قابل نفرت آدمی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں اگر کسی بھی لیڈر کے ساتھ، اگر عمران خان صاحب کے ساتھ اس طرح زیادتی ہو تو ہم ہر صورت میں یہی الفاظ عمران خان صاحب کے حق میں بھی بولیں گے۔ لیکن ناظرین، یہ میں آپ کو واضح طور پر بتا رہا ہوں کہ عمران خان صاحب اپنی سیاست کو جو ہے وہ اس موڑ پر لے کے جا رہے ہیں کہ یہ ان کے اپنے بس میں پھر نہیں رہے گا کہ کسی طرح سے بھی اس چیز کو کنٹرول کر لیں، کیونکہ ایسی صورت میں، کیونکہ اب اس وقت جنگ جو ہے وہ امریکہ اور چین کی ایک قسم کی عالمی تسلط کی جنگ ہے، جس کی بھیٹ پاکستان چڑھنے جا رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ پاکستان اسی بلاک میں رہے، پاکستان کو اتنا زیادہ جسے کہتے ہیں کہ جو مالی اور معاشی ایک قسم کی جو امداد ہے وہ چائنا اور سعودی عرب کی طرف سے دی جا رہی ہے، اس کی واحد وجہ یہی ہے کہ ان سے صرف اس چیز کی گارنٹی لی گئی کہ یہ جو حکومت کا تسلسل ہے یہ نہیں ٹوٹے گا اگلے 10 سال، لیکن اگر یہ ٹوٹتا ہے تو اس کے بعد چائنا اور سعودی عرب پاکستان سے یکسر دور ہو جائیں گے، اور امریکہ جس نے آج تک صرف ہمیں سوائے جسے کہتے ہیں کہ ایک ڈھکوسلوں کے، بہانوں کے، یا اس نے طفل تسلیوں کے، آج تک امریکہ نے پاکستان کا کبھی بھی ساتھ نہیں دیا، اور پاکستان پر جب جب مشکل وقت آیا ہے امریکہ نے ہمیشہ آنکھیں بھی دکھائی ہیں اور پشت بھی کی ہے۔ تو بہرحال یہ ساری جو گیم ہے، یہ جو جنگ ہے، یہ انٹرنیشنل جنگ ہے، لیکن اس کی بھیٹ پاکستان چڑھ رہا ہے، اور پاکستان میں اس وقت عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس چیز کے سرخیل ہیں کہ وہ ہر صورت میں وہ جو کہتے تھے کہ ایبسلیوٹلی ناٹ اور غلامی، امریکی غلامی نامنظور، اب وہ امریکہ کے سفیر ان کے گھروں میں، ان کے لیڈران کے جو چھوٹے لیول کے لیڈران ہیں، فواد چوری جیسے لیڈران کے گھروں میں ان کے سفیر پائے جاتے ہیں، اور وہاں پر ان سے سب کچھ طے کر رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب صاف اور واضح یہی ہے کہ امریکہ اور چین کی عالمی تسلط کی اس جنگ میں پاکستان ایک ترنے والا بنا ہوا ہے۔ بہرحال ناظرین، یہ آنے والے جو دن ہیں یہ انتہائی اہم ترین اس لیے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک بار پھر اپنی سیاست پر سوئسائڈ کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں، لیکن اس بار یہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب بھی جائیں اور باقی سب بھی جائیں، اور اس کے بعد پھر وہ جسے کہتے ہیں نا کہ میرے پاکستانیوں اور جسے کہتے ہیں میرے عزیز ہم وطنوں والے لوگ جو ہیں پھر اس ملک میں رول کریں گے، کیونکہ اس چیز کو ہر صورت میں یہ طے کر لیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب اگلے 10 سال کے لیے کم از کم کسی بھی سیاست کا، جسے کہتے ہیں اس ملک کے بڑے لیول کی سیاست کا حصہ نہیں ہوں گے۔ بہرحال یہ جنگ کون جیتتا ہے یہ اگلے آپ کو چند دن میں واضح بھی ہو جائے گا۔ کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان